अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, माय व्यूअर्स। मैं हूं शबाना जुल्फ़कार टॉपिक ऑफ डे के साथ आज हाज़िर हूं नए टॉपिक के साथ। मेरी गुजारिश है कि अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगे, मेरा मैसेज अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा जी। तो बहन भाइयों, शुरू करते हैं। आज सब्र पे हम बात करेंगे। सब्र क्या है या सब्र की मीनिंग क्या है, सब्र किसको कहते हैं। हमारी ज़िंदगी में हमारी तबीयत के मुताबिक ना होने वाली चीज़ें या ऐसे वाक़यात जिनको हम सोच भी नहीं सकते, जो हमारी तबीयत के ख़िलाफ़ हो, जो हमारी सोच के हिसाब से ना हो, उन चीज़ों को बर्दाश्त करना, उसको सब्र कहते हैं। सब्र के लिए अल्लाह ताला ने भी फरमाया है कि ए मेरे इंसान, ए मेरे मखलूक, ए मेरे बंदो, मुसीबत और आजमाइश में सब्र करो और सब्र और नमाज से काम लो। अल्लाह और अल्लाह के रसूल बार बार फरमाते हैं कि सब्र करो। जो प्यारे और नेक इंसान होंगे, जो नेक बंदे होंगे, वो सब्र करेंगे किसी भी मुसीबत में, किसी भी आजमाइश में। हमारी ज़िंदगी में कुछ ऐसे वाक़यात हो जाते हैं जो हमें हिला के रख देते हैं। ऐसी परेशानियां आ जाती हैं या ऐसी आजमाइशें आ जाती हैं बंदे पे, जो हमारे बर्दाश्त में नहीं होती चीज़ें, जिनको हम बर्दाश्त करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। और उन चीज़ों पे सब्र करना अल्लाह के नज़दीक बहुत बड़ा अजर है उसका। हम इंसानों पे अगर कोई मुसीबत आ जाती है या कोई बीमारी आ जाती है तो हम बहुत बुरा भला कहने लगते हैं खुद को, वक्त को, लम्हे को। पता नहीं कौन सी मनहूस घड़ी थी जो ये हुआ, पता नहीं कौन सी मनहूस घड़ी थी जो वो हो गया है। हम लूट गए, हम बर्बाद हो गए, हम तबाह हो गए। ऐसे कहने से हमारी सारी नेकियां बर्बाद हो जाती हैं, हमारा सारा अजर ख़त्म हो जाता है जो हमें सब्र करने पे मिलता है। और ऐसे हालात में उस चीज़ को बर्दाश्त करना, उन वाक़यात को बर्दाश्त करना, उनको सहना, उसी को सब्र कहते हैं। और अल्लाह के नज़दीक साबरीन इंसान का बहुत बड़ा अजर है। इतना ज़्यादा अजर जो ना नापा जाएगा, ना तोला जाएगा, ना गिना जाएगा। हमारी ज़िंदगी में अगर कोई बीमारी आ जाए, अल्लाह की तरफ से आती है। अल्लाह अपने बंदों के लिए कभी बुरा नहीं चाहता। अल्लाह अपने बंदों से बहुत प्यार करता है और अल्लाह की कोई ना कोई मसलियत होती है इन बातों में जो हम नहीं जानते। अगर कोई बीमारी आ गई, कोई मुसीबत आ गई, तंगदस्ती आ गई, तंगी आ गई रोज़ी में, या रोज़गार ख़त्म हो गया, कोई जॉब चली जाए, तो हमें उन बातों पे, सब बातों पे हमें सब्र कर लेना चाहिए। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, ए मेरे बंदो, सब्र से काम लो, नमाज से मदद लो मुझसे, तो मैं तुम्हारी मदद करूँगा। सब्र और शुक्र से ज़िंदगी गुजारो। हमें चाहिए कि हम ऐसे नामुनाफिक वाक़यात में जो हमारे साथ मसले हो जाते हैं, जो हमारे साथ आजमाइशें होती हैं हम इंसानों के साथ, और जो हमारी बीमारियां लग जाती हैं हम पे, तो हम इन पे सब्र करें और सब्र और शुक्र से ज़िंदगी गुजारें और बर्दाश्त करना सीखें, बर्दाश्त करना सीखें। क्योंकि अल्लाह ताला के नज़दीक बर्दाश्त करना और सब्र करने का बहुत ज़्यादा अजर है, बहुत ज़्यादा अजर है। सब्र की दो किस्में होती हैं। एक अल्लाह के लिए सब्र किया जाता है, एक हम अपने बचाव के लिए सब्र करते हैं, जिसमें हमारी बेहतरी हो हम सब्र करते हैं। लेकिन होती दोनों में हमारी भलाई है।
ہوتی دونوں ہی سلسلوں میں ہماری بہتری ہے۔ کہاں کبھی ہمیں کوئی چیز اچھی لگتی ہے، کوئی ایسی لذت جس میں گناہ ہو اور وہ ہم اس سے ہٹ جائیں، جیسے کوئی ایسا فیشن ہو جائے، ہمارا دل کرتا ہے کہ ہم فیشن کریں لیکن ہم اللہ کی ناراضگی کی وجہ سے اس چیز سے ہٹ جاتے ہیں، صبر کر لیتے ہیں، تو اللہ کو راضی کرتے ہیں، اللہ بھی راضی ہو جاتا ہے، میرا رب بھی راضی ہو جاتا ہے، ہم بھی راضی ہو جاتے ہیں اور ہمیں اس کا بہت زیادہ اجر ملتا ہے۔ گناہ کی لذت جو ہے نا بہت اچھی ہے، بہت پیاری ہے، اور ہمیں نفس اس کی طرف لے کر جاتا ہے، لیکن ہم اپنے نفس پہ کنٹرول کرتے ہیں، اپنے رب کی رضا کے لیے ہم صبر کر لیتے ہیں کہ اس دنیا میں کیا ہوا، ہمیں آگے تو اجر ملے گا، ہمیں آخرت میں تو اجر ملے گا، اور ضرور اللہ اس چیز کا ہمیں اجر دے گا، صبر کرنے کا اجر دے گا، اور اجر اتنا ہوگا جو نہ ناپا جائے گا، نہ تولا جائے گا، نہ گنا جائے گا، بے حساب اجر ہوگا، اور اللہ تو تنکے کے برابر بھی کسی کی نیکی کو دبا نہیں کرتا۔ تو ہم جب خود کو کنٹرول میں کرتے ہیں، ہم اپنے نفس کو کنٹرول میں کرتے ہیں، اس برائی سے ہٹ جاتے ہیں اور صبر کر لیتے ہیں، یا ہمیں وہ میسر نہیں ہوتی چیزیں جو ہمارا دل کرتا ہے کہ ہمیں بھی عیش و آرائش کی زندگی ہو، لیکن ہم وہ غربت کی زندگی گزارتے ہیں، تنگ دستی کی زندگی گزارتے ہیں اور اس پہ صبر کرتے ہیں، تو اللہ کے نزدیک بہت اجر ہوتا ہے ہمارے لیے، بہت صابر انسان کے لیے اللہ کے پاس اجر ہے، ہمارے لیے اس میں ہمارے لیے بہتری ہے، اللہ بھی راضی ہو جائے گا اور ہماری آخرت بھی سنور جائے گی۔ اور کچھ صبر ایسی ہوتے ہیں، کچھ چیزیں ایسی ہوتے ہیں، معاملات ہوتے ہیں، کسی آفس میں، کسی اسکول میں کوئی بات بگڑ جاتی ہے، کوئی ایسے لمحے ہو جاتے ہیں جن پہ ہماری طبیعت کے خلاف ہوتی ہیں وہ چیزیں، لیکن ہم اس پہ برداشت کر لیتے ہیں، ہم صبر کر لیتے ہیں، کیونکہ اگر ہم ایسا نہیں کریں گے تو ہماری جاب چلی جائے گی، یا ہمیں نقصان ہوگا، ہماری سیلری کٹ جائے گی، یا ہماری سیلری بند ہو جائے گی، تو ہم اسی چیزوں پہ صبر کر لیتے ہیں تاکہ ہمارے لیے بہتر ہو، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ اسی میں بہتری ہے ہمارے لیے، اسی میں ہمارے لیے اچھا ہی ہے، تو ہم صبر کر لیتے ہیں، اور صبر کرنے میں ہمارے لیے ہی بہتری ہے، ہمارے لیے ہمارے حق میں ہی صحیح ہے صبر کرنے کا۔ اس لیے ہم سب کو چاہیے کہ ہم جو ہے نا صبر کرنا سیکھیں، برداشت کرنا سیکھیں، اور اسی میں ہمارے لیے بہتری ہے، اور اللہ سے میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ ہم سب کو ہدایت دے، سیدھے راستے پہ چلائے، اور ہمیں صبر کی ہدایت دے ہمیں، اور ہم سب کے لیے یہی اچھی ہے، ہم سب کے لیے اسی میں بھلائی ہے۔ جزاک اللہ۔